नाज़रीन, हज़रत अली अलैहिस्सलाम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहल बैत आपके भाई और आपकी हदीस के मुताबिक आपसे वही निस्बत रखते हैं जो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की निस्बत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से थी। आप अलैहिस्सलाम हमेशा नुसरत रसूल खुदा में पेश पेश रहे और आपके अज़ीमुल मर्तबत सहाबी और वसी थे। यूँ तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सख्त तरीन हालात में भी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का साथ देने वाले अफराद बेशुमार थे और बाज़ औक़ात मैदान जहाद में ये तादाद 1 लाख के करीब पहुंच जाती थी। लेकिन इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि बैत करने वाले या जंग में शिरकत करने वाले अफराद और होते हैं और बाकमाल असहाबे बावफा और। नाज़रीन, आज की वीडियो में उन्हीं बाकमाल और बावफा असहाबे हज़रत अली अलैहिस्सलाम में से चंद एक का मुख्तसर तारुफ पेश करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिए और स्किप मत कीजिए। नाज़रीन, असहाबे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम में बाज़ अफराद वो भी हैं जिनका शुमार असहाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी होता है और उनमें से तमाम का तज़किरा एक नशिस्त में करना तकरीबन नामुमकिन है। नंबर 1, असबक बिन नुबाता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत असबक बिन नुबाता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खास असहाबे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम में से थे और आप अलैहिस्सलाम के ज़खायर में शुमार होते थे। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की फौज में बाज़ अफराद ऐसे थे जिन्होंने आपसे वफादारी का अहद किया था और आपने उनसे जन्नत का वादा किया था। उन अफराद को शुरतुल खुमैस कहा जाता है। खुमैस लश्कर का नाम होता है कि उसमें मैमना, मैसरा, कलब, मुकद्दमा और साका 5 हिस्सा होते हैं और शुरता उसी बामी शर्त और करारदाद की बिना पर कहा जाता है। हजरत असबक बिन नुबाता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्हीं अफराद में शामिल थे। बाज़ उलमाए इस्लाम ने उनकी रिवायात को सिर्फ इसी जुर्म में नाकाबिल एतबार करार दिया है कि ये हजरत अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में दीवाने हो रहे थे। नंबर 2, हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ीमुल मर्तबत सहाबी थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बेहद मदह फरमाई और उनसे मुलाकात का इश्तियाक ज़ाहिर फरमाया और यमन से आने वाली खुशबुए रहमान से ताबीर किया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु माँ से एक साथ की इजाज़त लेकर यमन से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्तियाक में आए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में मौजूद न थे। माँ की इताअत के ख्याल से बिना मुलाकात किए वापस चले गए। हजूर ने इस जज्बे इताअत की बेहद कदर की और फरमाया कि अवैस को कबीले रबी और मुज़र के बराबर शफात करने का हक दिया जाएगा। हजरत अवैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पूरी रात रकू या सजूद में गुजार दिया करते थे। आप जहाद समानिया में शुमार होते हैं। सफीन में हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की रकाब में जहाद करते रहे और यहाँ तक के शहीद हो गए। मकाम रका शाम में आजकल हुकूमत ईरान की ज़ेर निगरानी उनका अज़ीम शान मकबरा तामीर हो रहा है। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि जहाद समानिया में रबी बिन खसैम, हर्रम बिन हयान, हजरत अवैस करनी, आमिद बिन अब्द कैस, अबू मुस्लिम खौलानी, मसरूक बिन अलजज, हसन बिन अबिल हसन, असवद बिन यजीद का शुमार होता है, जिनमें इब्तदाई 4 अफराद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मुखलिसीन में से थे और बाकी 4 अहले बातिल में शुमार होते हैं। नंबर 3, हारिस बिन अब्दुल्ला अल आवार हमदानी। हजरत हारिस बिन अब्दुल्ला अल आवार हमदानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यमन के कबीला हमदान के एक नुमाया फर्द और हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मखसूस असहाब में से थे। उनकी रिवायात सुनन अरबा में भी दर्ज की गई हैं और उनको अफ़क़ाउन्नास, अफ़रज़ुन्नास और अहब्बुन्नास शुमार किया जाता है। एक शब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की मुलाकात के इश्तियाक में अचानक वारिद हो गए तो आपने फरमाया, तुम परेशान न हो, मैं खुद हर चाहने वाले के सिराने वक्त आखिर हाजिर होता हूँ ताकि दुनिया से मुतमईन और मसरूर रुखसत हो। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि शेख बहाई इन्हीं हारिस हमदानी की नस्ल से थे, इसलिए कभी कभी उन्हें हारसी भी लिखा जाता है। मजीद ये कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के दौर से इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के दौर तक हमदानी कबीला हमदान के मकीन थे। उसके बाद से हमदान शहर की तरफ निस्बत का एहतमाल किया जाता है जिसे हमदान बिन फलू बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम ने आबाद किया था। नंबर 4, हुजर बिन अदी अल कुंदी अल कूफी। हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बावफा असहाबे अब्दाल में आपका शुमार होता था और रोजाना 1000 रकात नमाज अदा करते थे। जंग सिफीन में कबीले कुंदा के अलमबरदार थे और जंग नहरवान में पूरे लश्कर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के सरदार थे और बनु उमय्या के एक वाली ने उन्हें हजरत अली अलैहिस्सलाम पर लानत करने की दावत दी। उन्होंने मिंबर पर जाकर खुद उस पर और उसके गवर्नर पर लानत की, जिसके नतीजे में सन 51 हिजरी में शहीद कर दिए गए और उनके साथ और भी असहाबे वफा दर्जा शहादत पर फायज हुए, जिनमें
शरीक बिन शद्दाद, हजरमी बिन सैफी बिन सहल अश-शैबानी, कबैसा बिन सबीया अल-अबसी, मैजर बिन शबाब अल-मंत्री, कद्दाम बिन हयाल अल-अंजी। इन तमाम हजरात की कब्र मर्ज अजरा में दमिश्क के करीब है। नंबर 5, रुशैद हजरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आप हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के असहाब खास और हमलान इसरार में शुमार होते थे। चुनाचा हजरत मीसा में तम्मार और हजरत हबीब इब्न मज़ाहिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अजमईन एक दूसरे को उसकी शहादत की खबर दे रहे थे तो लोग हैरत ज़दा थे कि रुशैद आ गए और उन्होंने ये इजाफा कर दिया कि हबीब का सर लाने वाले को ज्यादा इनाम दिया जाएगा। तो लोगों ने मजीद हैरत का इजहार किया, लेकिन बिलाखिर तमाम खबरें सही साबित हुई। इब्न ज़ियाद ने तलब करके हजरत अली अलैहिस्सलाम से बारात की दावत दी। फरमाया ये नामुमकिन है, मौला ने मुझे खबर दी है कि उनके हाथ पाँव और जुबान सब कता हो जाएंगे और सूली दी जाएगी। इब्न ज़ियाद ने हाथ पाँव काट के जुबान काटने से इनकार कर दिया। हजरत रुशैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अलूम अलविया की इशात शुरू कर दी तो मजबूरन जुबान भी कता कर दी। ये फरमाते हुए शहीद हो गए। सदका अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम। नंबर 6, ज़ैद बिन सुहान अल अब्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। उनका शुमार असहाबो अब्दाल में होता था। जंगे जमल में दर्जा शहादत पर फायज हुए। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने माँ होने के रिश्ते से जंगे जमल में शिरकत की दावत दी तो जवाब में लिखा कि मुझे ऐसी बात का हुक्म दे रही हैं जो मर्जी खुदा के खिलाफ है और खुद उस बात को तर्क कर दिया जो ऐन मर्जी खुदा है। मस्जिद ज़ैद कूफा की मसाजिद में मशहूर मस्जिद है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बशारत दी थी कि तुम्हारा एक उज़्व तुमसे पहले जन्नत में दाखिल होगा। चुनाचा जंगे नहावन में एक हाथ शहीद हुआ। नंबर 7, सुलेमान बिन सुर्द अल-खिज़ाई। वक्त जाहिलियत में उनका नाम बेसार था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान करके सुलेमान कर दिया। सफीन में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ रहे। यजीद के हाकिम बनने के बाद अपने घर में इज्तिमा करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफा आने की दावत दी, लेकिन करबला में नुसरत इमाम न कर सके, जिसके नतीजे में 65 हिजरी में तवाबीन की एक जमात लेकर इंतकाम करबला के लिए कयाम किया। उधर से शाम का 30,000 का लश्कर रवाना हुआ। रास्ते में दोनों लश्करों में शदीद जंग हुई और सुलेमान हुसैन बिन नुमैर के तीर से शहीद हो गए। नंबर 8, साल बिन हुनैफ अंसारी। आप बद्र ओहद के मार्कों में शरीक हुए और सफीन में हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ रहे। सफीन से वापसी पर कूफा में इंतकाल फरमाया। हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने नमाज जनाजा में 25 तकबीरें कहीं और फरमाया कि साल के लिए 70 तकबीरें भी रवा हैं। जंगे जमल के लिए रवानगी के वक्त हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने उन्हें मदीने का हाकिम बना दिया था। नंबर 9, सासा बिन सुहान अल अब्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का इरशाद है, क्या सहाबे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम में उनके हक की मुकम्मल मार्फत रखने वाले सिर्फ सासा और उनके साथी थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के मुसलमान थे, लेकिन हजरत की खिदमत में बारियाब न हो सके थे। नंबर 10, अबुल अस्वद जालिम बिन जालिम अद-दलली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आप साहिबान इल्म फजल में से थे। हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने उन्हें इल्म नहव तालीम किया था और कुरान मजीद फुरकान हमीद पर नुक्ता और एराब लगाने की तालीम दी थी। किसी ने उनके यहाँ हलवा भेजा तो 5-6 बरस की बच्ची ने खाना चाहा। फरमाया कि ये हलवा मोहब्बत अली से दस्तबरदारी की उजरत के तौर पर भेजा गया है। बच्ची ने बरजस्ता कहा, खुदा उसका बुरा करे। हलवा मज़फ़र के जरिए सैयद मजहर से जुदा करना चाहता है। खुदा भेजने वाले और खाने वाले दोनों को गारत करे। आप सन 49 हिजरी में 85 साल की उम्र में बसरा के ताउन में इंतकाल कर गए। नंबर 11, हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आप सरजमीन हबशा पर पैदा होने वाले पहले मुसलमान फर्जंद हैं जो हिजरत के बाद अपने वालिद बुजुर्गवार के साथ मुरसल आजम की खिदमत में हाजिर हुए और हाजिर रहे। हजरत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा गिरियाज़ारी करते हुए ताज़ियत फरमाई और जनाब अस्मा बिनते उमैस से फरमाया कि इनके बच्चों का मैं वाली और वारिस हूँ। जनाब अब्दुल्ला बेहद करीम और सखी इंसान थे। उनकी सखावत ज़रबुल मिसल थी। बाद लोगों ने तनकीद की तो फरमाया, खुदा ने मुझे अपने करम का आदी बना दिया है और मैंने फकीरों को अपनी सखावत का आदी बना दिया है। अब खतरा यह है कि अगर मैं हाथ रोक लूँ तो कहीं मेरा परवरदिगार भी अपना हाथ न रोक ले। सन 80 हिजरी में मदायन में इंतकाल फरमाया। कहा जाता है कि आपकी औलाद की तादाद 20 या 24 थी, जिनमें से जनाब औन मोहम्मद भी हैं जो करबला में शहीद हुए थे। नंबर 12, अदी बिन हातिम ताई रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आप सन 10 हिजरी में इस्लाम लाए और उनके इस्लाम लाने का सबब यह था कि सन 9 हिजरी में लश्कर इस्लाम ने जबल तय पर हमला किया, वहाँ के बुत खाना को तबाह किया और लोगों को कैदी बना लिया।
عدی شام کی طرف فرار کر گئے، ان کی بہن قید کر لی گئی۔ مدینہ پہنچنے کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فریاد کی کہ باپ مر گیا ہے، بھائی فرار ہو گیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ کوئی معتبر آدمی مل گیا تو تمہیں تمہارے بھائی کی طرف شام روانہ کر دوں گا۔ کچھ روز کے بعد قبیلہ قزا کی ایک جماعت آ گئی، آپ نے حسب خواہش ان کے ساتھ شام روانہ کر دیا۔ وہاں بہن نے بھائی سے اخلاق نبوی کا تذکرہ کیا تو عدی فوراً مدینہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہاں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انتہائی احترام کا برتاؤ کیا اور اپنی مسند پر جگہ دی، جس کے نتیجے میں اسلام قبول کر لیا اور پھر حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ جنگ صفین اور نہروان اور جمل میں شریک رہے۔ آپ نے سن 48 ہجری میں کوفہ میں انتقال فرمایا۔ ایک مرتبہ معاویہ ابن ابو سفیان کے پاس گئے تو اس نے طنز کیا کہ تمہارا فرزند کہاں ہے؟ کہا کہ حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ صفین میں شریک ہوئے اور شہید ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ علی نے انصاف نہیں کیا کہ تمہارے بیٹے کو قتل کرا دیا اور اپنی اولاد کو بچا لیا۔ فرمایا میں نے علی کے ساتھ انصاف نہیں کیا کہ وہ شہید ہو گئے اور میں زندہ رہ گیا ہوں۔ نمبر 13 عمرو بن الحق الخزائی رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ بندہ صالح پروردگار اور حواریان امیر المومنین علیہ السلام میں شمار ہوتے تھے۔ تمام جنگوں میں حضرت کے ساتھ رہے۔ زیاد نے ان کی گرفتاری کا حکم دیا تو موصل چلے گئے، وہاں ایک غار میں پناہ لی تو سانپ نے کاٹ لیا اور انتقال فرما گئے۔ ابن زیاد کے سپاہیوں نے لاش کو دیکھا تو سر کاٹ کر زیاد کے پاس لائے، اس نے آپ کا سر نیزے پر چڑھا دیا۔ یہ اسلام کا پہلا سر تھا جو نوک نیزہ پر بلند کیا گیا، جس کے بارے میں امام حسین علیہ السلام نے سخت احتجاجی خط روانہ فرمایا۔ ایک مرتبہ عمرو نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پانی پیش کیا تو حضرت نے دعا دی، جس کے نتیجے میں ضعیفی کی عمر تک ایک بال بھی سفید نہیں ہوا تھا۔ نمبر 14 حضرت کمبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے مخصوص غلاموں میں تھے۔ حجاج ثقفی نے گرفتار کروایا تو پوچھا کہ علی کے یہاں تمہارا کیا کام تھا؟ فرمایا کہ وضو کا پانی حاضر کرتا تھا، اور حضرت وضو کرنے کے بعد اس آیت کی تلاوت کرتے تھے کہ ظالموں کا سلسلہ بہرحال ختم ہونے والا ہے۔ حجاج نے کہا کہ اس سے شاید میری ذات کا مراد لیتے تھے۔ فرمایا بے شک۔ کہا کہ اگر میں قتل کر دوں تو کیا ہوگا؟ فرمایا میں نیک بخت ہوں گا اور تو شقی و بدبخت ہوگا۔ حجاج نے غیظ میں آ کر قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ نمبر 14 حضرت کمیل ابن زیاد النخعی رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے مخصوص اصحاب و حاملان اسرار میں شمار ہوتے تھے۔ دعائے کمیل ان کی عظمت و جلالت کے لیے کافی ہے۔ حجاج ثقفی نے والی عراق ہونے کے بعد ان کی گرفتاری کا حکم دیا تو روپوش ہو گئے۔ اس نے ان کی قوم کا وظیفہ بند کر دیا۔ جناب کمیل کو اطلاع ملی تو حجاج کے دربار میں پہنچ گئے کہ میں قوم کے رزق بند کرانے کا ذریعہ نہیں بن سکتا۔ حجاج نے کہا کہ میں تو تمہیں سزا دینے کے لیے تلاش کر رہا تھا۔ فرمایا ضرور، میری زندگی میں اب صرف چند دن باقی رہ گئے ہیں، اس کے بعد ہم دونوں مالک حقیقی کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ حجاج نے ان کے قتل کا حکم دے دیا اور 83 ہجری میں 90 سال کی عمر میں شہید کر دیے گئے۔ نجف و کوفہ کے درمیان آپ کا مزار مبارک معروف ہے۔ نمبر 16 حضرت مالک بن حارث اشتر النخعی رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے مخصوص ترین اصحاب میں تھے اور اپنے دور کے سب سے بڑے شجاع اور بہادر تھے۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے انہیں مصر کا گورنر بنا کر روانہ کیا تو امیر شام نے راستے کے ایک شخص کو 20 سال کے خراج کی معافی کا وعدہ دے کر شہد میں زہر دلوا دیا اور مقام عریش پر زہر سے شہید ہو گئے۔ آپ کا جنازہ مدینہ لا کر دفن کیا گیا۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے اس حادثہ پر انتہائی تأسف کا اظہار کیا اور فرمایا کہ مالک میرے لیے ویسے ہی تھے جیسے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تھا۔ اس شجاعت کے باوجود تقوی کا عالم یہ تھا کہ بازار کوفہ میں ایک شخص نے کوڑا پھینک دیا تو خاموشی سے آگے بڑھ کے کسی شخص نے دیکھ لیا اور اس شخص کو تنبیہ کی کہ یہ مالک اشتر تھے۔ وہ معذرت کے لیے دوڑا، دیکھا مسجد میں مصروف نماز ہیں۔ نماز کے بعد قدموں میں گر پڑا۔ فرمایا کہ میں تو تیرے حق میں استغفار کر رہا تھا کہ تو نے عظیم گناہ کا ارتکاب کیا ہے۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے مالک اشتر کو جو عہد نامہ لکھ کر دیا تھا وہ آج تک دنیا کے ہر حاکم کے لیے بہترین نظام حکومت ہے جس پر عمل کیے بغیر عدل و انصاف کا قیام ناممکن ہے۔ نمبر 17 حضرت محمد بن ابی بکر بن ابی قحافہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجۃ الوداع کے سفر میں ان کی ولادت ہوئی۔ والدہ گرامی اسماء بنت امیس تھی جو پہلے حضرت جعفر طیار کی زوجہ تھیں اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ عقد کیا، جن کی بنا پر محمد کی تربیت حضرت علی علیہ السلام کے زیر سایہ ہوئی اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ محمد میرا فرزند ہے اگرچہ ابو بکر کی صلب سے ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے سن 25 ہجری میں مصر کا حاکم بنایا تو معاویہ بن ابو سفیان نے
عمر واس، معاویہ بن خدیج اور ابو العوار سلمی جیسے افراد کو مصر روانہ کر دیا۔ ان لوگوں نے سازش کر کے محمد کو گرفتار کر لیا اور شہید کر کے جسم کو گدھے کی کھال میں رکھ کر جلا دیا، جس کے غم میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے تا حیات بھنا گوشت نہیں کھایا اور برابر معاویہ، عمر واس اور ابن خدیج سے خائف رہی۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے انتہائی غم کا مظاہرہ فرمایا۔ محمد کے مادری بھائیوں میں عبداللہ اور محمد اون بن جعفر ہیں اور پدری بہن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی، اور جناب محمد کے فرزند قاسم مدینہ کے فقہا میں شمار ہوتے تھے جو امام جعفر صادق علیہ السلام کے مادری جد شمار ہوتے تھے۔ نمبر 18 حضرت میثم بن یحییٰ تمار رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے صاحب اسرار تھے اور اس قدر علم قرآن کے مالک تھے کہ ابن عباس کو درس قرآن دیا کرتے تھے اور وہ ان کے بیانات کو ضبط کیا کرتے تھے۔ ایک دن کشتی سے سفر کر رہے تھے، تیز آندھی چلی تو فرمایا کہ فلاں دنیا سے رخصت ہو گیا ہے، اور بعد میں اس بیان کی تصدیق ہو گئی۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے زر خرید غلام تھے۔ حضرت نے خریدنے کے بعد نام پوچھا تو کہا کہ سالم۔ فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہارا اصلی نام میثم بتایا ہے، لہذا نام وہی ہوگا اور کنیت ابو سالم ہوگی۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی خبر کے مطابق ابن زیاد نے آپ کو سولی دے دی اور امام حسین علیہ السلام کے وارد عراق ہونے سے 11 روز قبل 22 ذوالحج کو درجہ شہادت پر فائز ہو گئے۔ نمبر 19 حضرت ہاشم بن عقبہ بن ابی وقاص المرقال رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے صاحب اسرار تھے۔ تیز حملوں کی بنا پر مرقال کا لقب ہو گیا تھا۔ روز فتح مکہ مسلمان ہوئے اور صفین میں حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے ہم رکاب رہے۔ صفین ہی میں شہید ہوئے اور ان کے ساتھ ان کے فرزند عقبہ بن ہاشم بھی درجہ شہادت پر فائز ہوئے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔